बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, ये वो तस्वीर है जो शायद पूरी दुनिया के अंदर 1974 की जो इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस है उसके बाद लोगों ने देखी और ये तस्वीर बाकायदा नशर की गई। ये तस्वीर है बादशाही मस्जिद की, जब एक ही सफ के अंदर दुनिया के अजीम मुस्लिम रहनुमा जो हैं वो इकट्ठे बैठे हैं। और स्टार्ट में जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद हैं, उसके बाद मोहम्मद कज़ाफ़ी शहीद हैं, उसके बाद शाह फैसल शहीद हैं, अनवर सादात हैं और दीगर इस्लामी ममालिक के वो सरबराहान ममलकत भी इस तस्वीर के अंदर दिखाई दे रहे हैं, जो बाद में एक एक करके जिनको चुन चुन कर जो है वो शहीद किया गया। और आज भी पूरी दुनिया के अंदर मुसलमान जब ये तस्वीर देखते हैं तो वो एक सवाल उनके दिमागों के अंदर ये गर्दिश करता है कि आखिर ये इंसिडेंट कैसे रुनमा हुआ और ये क्या हादसाती तौर पर ऐसा हुआ या ये एक पूरे का पूरा जो प्री प्लान्ड एक साजिश है उसके तहत चुन चुन कर मुसलमान सरबराहों को मारा गया। आपने ये भी देखा होगा कि सद्दाम हुसैन को 2006 के अंदर ईद उल अजहा वाले दिन फांसी दी गई और जब उसकी जो अनबन जो है वो अमेरिका से हुई तो उन्होंने ये सोचा कि अब इसको अपने रास्ते से हटा दिया जाए। इसी तरह जो कर्नल कज़ाफ़ी हैं उनका अंजाम भी आपने देखा कि किस तरह से उनकी एक भयानक मौत हुई, उनको गोलियां मारी गई, फिर डेड बॉडी के साथ तस्वीर बनाई गई और उनका अंजाम भी देखा। इसी तरह जब शाम के घेरा तंग हुआ तो 2024 के अंदर दिसंबर के अंदर बशारुल असद जो तकरीबन 20 साल से जायद सीरिया के अंदर हुक्मरानी कर रहे थे तो उनको भी अपना मुल्क छोड़कर जाना पड़ा। इसी तरह शाह फैसल जो हैं वो 60s और 70s के अंदर उनका भी एक टोपी बोलता था और पूरी दुनिया की जो मुस्लिम उम्मा है उनको अपना लीडर मानती थी, लेकिन उनका अंजाम भी पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरह से उनके ही भतीजे ने उनको गोली मारकर सर में 2 गोलियां मारकर उनको कत्ल कर दिया और उनका अंजाम भी क्या हुआ, मौत। तो ये वो तस्वीर है जिसे हमने कहानी आज की स्टार्ट की है। आज हम बताना ये चाहेंगे कि किस तरह से पाकिस्तान का जो एटमी प्रोग्राम है वो फैला और किस तरह से पाकिस्तान जो है ये दुनिया की वाहिद सुपर पावर बनी। 1974 की उस इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस के बाद तकरीबन ये फैसला सामने आया कि पाकिस्तान के पास एक या मुसलमानों के पास भी एक ऐसा एटम बम होना चाहिए जब के मुसलमानों को जरूरत पड़े तो उसके लिए इस्तेमाल किया जाए। उससे कबल जो पाकिस्तान है इसने मुख्तलिफ मुआहदे भी कर रखे थे अमेरिका से। 1953 में एटम बराए अमन के प्रोग्राम से हुई पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान 11 अगस्त 1955 में मुफाहमत हो गई और पाकिस्तान एटमी तवानाई को तिजारती और पुरअमन मकासद के लिए इस्तेमाल करेगा। ये मुफाहमत की याददाश्त जो है ये पाकिस्तान और अमेरिका के माबैन हुई। इसी तरह पाकिस्तान को एक प्रोटोटाइप एटमी रिएक्टर जिसकी मालियत तकरीबन $3.5 लाख थी 1971 से पहले ही फराहम कर दिया गया। और 1971 में जब बांग्लादेश अलहदा हुआ उसके बाद जो है इस मामले को रोका नहीं गया बल्कि पाकिस्तान पुरअमन एटमी प्रोग्राम को बनाने के लिए इरादे को मजबूत किए रखा। और सदर आइजन हावर जो अमेरिकी सदर थे उन्होंने इस प्रोग्राम को भी कंटिन्यू रखने के लिए ग्रीन सिग्नल दिया। इस तरह 1965 को डॉस्चर होटल लंदन में भुट्टो साहब ने जनरल मोहम्मद अयूब खान की एटमी इदारे IAEA में काम करने वाले एक पाकिस्तानी साइंसदान मुरी अहमद खान से भी मुलाकात की। उसके बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने एक मीटिंग की और उस मीटिंग के अंदर जो पाकिस्तान के बड़े बड़े एटमी साइंसदान थे उनको उन्होंने ये मैसेज दिया कि अब पाकिस्तान जो है ये एटमी जो ताकत है उसको हासिल करने के लिए भरपूर इरादा कर चुका है और इसको हमने किसी भी सूरत हासिल करना है। उसके बाद उन्होंने पाकिस्तान के अंदर जो यूरेनियम है उसकी जो खोज लगाने का काम शुरू किया और बिलाकर डेरा गाजी खान के अंदर उनको यूरेनियम के ज़खायर भी मिले। फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने हंगामी तौर पर मुख्तलिफ ममालिक के दौरे किया जिसमें सऊदी अरब था, UAE था, ईरान, मिस्र और दीगर ममालिक शामिल थे। इन दौरों का मकसद जो है वो ये था कि पाकिस्तान को माली जो है वो इमदाद चाहिए थी क्योंकि ये प्रोग्राम काफी महंगा था। इसी तरह मोहम्मद कज़ाफ़ी ऑफ लीबिया, शेख ज़ैद निहान ऑफ UAE ने माली इमदाद का वादा किया और पाकिस्तान का ये जो प्रोग्राम है ये
1976 میں انڈیا نے جو پوکھران میں ایٹمی دھماکہ کیا اور پھر ذوالفقار علی بھٹو نے اپنے اس پروگرام کی رفتار کو تیز کیا اور ڈاکٹر عبد القدیر خان کو یہ پورے کا پورا ٹاسک جو ہے وہ سونپا گیا۔ اسی طرح پاکستان انسٹی ٹیوٹ آف نیوکلیئر سائنسز اینڈ ٹیکنالوجی پیسٹرک اسلام آباد کے قریب قائم کیا گیا اور پھر پاکستان ایٹمی ری ایکٹر جو ہے اس کی تعمیر کا کام بھی 1963 کے اندر شروع ہوا۔ اسی طرح یہ پاکستان جو ہے اس صلاحیت کو لینے کے لیے کافی تگودو کرتا رہا۔ کینیڈین کمپنی نے 1970 میں 137 MW کینڈو ری ایکٹر پیراڈائز پوائنٹ جو ہے وہ کراچی میں لگانا شروع کیا اور پاکستان اس سے پیچھے نہیں ہٹا۔ پاکستانی انجینئرز اور پاکستانی سائنسدانوں نے یورینیم کی پیداوار میں اضافہ کیا اور اسی طرح پاکستان بلاخر آہستہ آہستہ اپنی جو ایٹمی صلاحیت ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے کامیاب ہو گیا۔ اور آپ نے یہ تو سنا ہوگا کہ ذوالفقار علی بھٹو نے کہا تھا کہ ہم گاز تو کھائیں گے لیکن ایٹم بم بھی بنائیں گے۔ 1980s کے اندر یہ میسج دیا گیا جنرل ضیاء الحق کو کہ پاکستان جو ہے وہ پورے کا پورا جو ایٹمی صلاحیت ہے اس کو حاصل کر چکا ہے اور آپ اس کو کسی بھی وقت اس کی اناؤنسمنٹ کر سکتے ہیں۔ لیکن دبے الفاظ کے اندر جنرل ضیاء الحق نے مختلف ٹی وی چینلز اور انٹرویوز میں بھی یہ کہا کہ پاکستان جو ہے وہ ایٹمی صلاحیت حاصل کر چکا ہے، لیکن پاکستان کے اوپر یہ خدشہ تھا کہ امریکہ کی جانب سے کسی قسم کی کوئی پابندیاں نہ لگائی جائیں۔ جب بھارت نے تقریباً 5 دھماکے کیے تو پھر پاکستان کے اوپر جو ہے یہ پریشر بڑھا اور پاکستان نے 1998 کے اندر 28 مئی کو پاکستان نے بھی 6 دھماکے کیے، جو کہ جب نواز شریف نے اناؤنسمنٹ کی اس کی، اور یہ پاکستان کو ایک اعزاز حاصل ہوا کہ پاکستان دنیا کی جو ہے وہ پہلی ایٹمی پاور بنا اور اس کے اندر صرف ایک فرد واحد کا حصہ نہیں ہے بلکہ اس کے اندر کافی سارے لوگوں کی جانیں بھی گئی۔ اور آپ کو وہی تصویر جو ہم نے بلاگ سے پہلے سٹارٹ میں آپ کو دکھائی تھی، ان سب لوگوں نے جو اس مشن میں شامل تھے ان سب کو ایک ایک کر کے ان کو قتل کیا گیا اور پاکستان اس طرح بھاری قیمت چکا کر ابھی بھی ریسنٹ 2024 کے اندر بھی پاکستان کی مختلف کمپنیز یا وہ کمپنی جو پاکستان کو مختلف ہتھیاروں کی پیداوار کے لیے جو اکوپمنٹ یا ٹیکنالوجی دے رہی تھی ان کے اوپر بھی پابندی لگائی گئی اور امریکی صدر بل کلنٹن کی جو بلینز آف ڈالر کی آفر تھی اس کو بھی ٹھکرایا گیا اور پاکستان شاید ایٹمی طاقت بننے کے بعد ہی اپنا قیام رکھے ہوئے ہے۔ ادروائز جو آپ نے مڈل ایسٹ میں مسلمان ممالک کا حال دیکھا، خدا نہ خواستہ پاکستان کا بھی وہی حال ہونا تھا۔ اور جس طرح سے انڈیا پاکستان کو آنکھیں دکھاتا ہے اور یہ اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے پاس ایک ایٹمی طاقت ہے اور ہم بھی اس کو آگے وہی آنکھیں دکھاتے ہیں جس طرح سے وہ ہمیں دکھاتا ہے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان کا یہ پروگرام جو ہے پرامن مقاصد کے لیے رہے گا اور پاکستان جو ہے یہ مسلمانوں کو بھی لیڈ کرے گا انشاءاللہ۔